सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर आपको अपने प्रोग्राम सच्ची बातें में खुशामदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी हदीसें मुख्तलिफ मौज़ूआत पर अपने इस प्रोग्राम में हम शामिल किया करते हैं, जिनसे बहुत सारी बातें हमें सीखने को मिला करती हैं। आज भी एक नए मौजू के साथ आपके पास हाजिर हैं। इंशाअल्लाह उस हवाले से बड़ी कीमती और प्यारी बातें हम सीखने की कोशिश करेंगे। अल्लाह के आखिरी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बरोज़ क़यामत तुम में मेरे सबसे ज़्यादा नज़दीक और करीब वो शख्स होगा जो दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वाला होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, हमारे आज के प्रोग्राम में जो टॉपिक लेकर हम आए हैं वो है फ़रिश्ते अल्लाह की नूरी मखलूक हैं। जी हाँ, अल्लाह के फ़रिश्तों के मुतालिक आज हम कुछ गुफ्तगू सुनेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम अपने टॉपिक पर बात करना शुरू करें, हमारे साथ हर बार की तरह इस बार भी दो बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ पार्टिसिपेट करने के लिए मौजूद हैं। आइए पहले इनसे इनका तारुफ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ भाई, आप बताइए क्या नाम है और कहाँ से आए हैं? मेरा नाम एहसान अहमद अत्तारी है और मैं मदनी कॉलोनी से आया हूँ। एहसान अहमद अत्तारी मदनी कॉलोनी से आए हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज पर अपने तारुफ बयान किया। तो क्या करते हैं एहसान भाई आप? मैं स्कूल पढ़ता हूँ। स्कूल पढ़ते हैं, ठीक है। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? 5 क्लास 5 में पढ़ते हैं। बड़े छोटे से लगते हैं, 5 क्लास में पहुँच गए हैं आप तो। कितनी उम्र है आपकी? तकरीबन 12 साल। 12 साल है माशाअल्लाह तकरीबन, ठीक है। अच्छा, और कुरान पाक पढ़ लिया आपने? जी कुरान पाक मुकम्मल पढ़ लिया नाजरा? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान पाक नाजरा मुकम्मल पढ़ लिया और स्कूल में पढ़ रहे हैं माशाल्लाह। चले अल्लाह ताला आपको कामयाब फरमाए। हाँ भाई, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ भाई, आप बताइए क्या नाम है और कहाँ से आए हैं? मेरा नाम है मोहम्मद याह्या और मैं आया हूँ मदनी कॉलोनी से। आपका नाम मोहम्मद याह्या है और आप भी मदनी कॉलोनी से आए हैं, ठीक है। याह्या, किसका नाम था याह्या, पता है आपको? जी, एक मशहूर नाम किसका था? हजरत साहब थे। हजरत साहब थे? क्या मतलब हजरत साहब? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे जिनका नाम मोहम्मद याह्या रखा गया था। मोहम्मद याह्या रखा गया था। भाई, एक अल्लाह के नबी है जिनका नाम था याह्या, ठीक है। एक अल्लाह के नबी हैं कुरान करीम में भी जिनका जिक्र है, वो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बेटे थे। किनके थे? हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम। हाँ, अल्लाह के बहुत ही प्यारे नबी हैं हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, और अल्लाह ताला के बहुत ही अजीम नबी थे वो, ठीक है। और अल्लाह ताला के यहाँ बड़ा मकाम और उनका मर्तबा था। तो माशाल्लाह उनकी निस्बत से आपका नाम याह्या है। क्या करते हैं याह्या? मैं स्कूल पढ़ता हूँ, कुरान हाफिज़ बन रहा हूँ। अच्छा, स्कूल भी पढ़ रहे हैं और कुरान भी हिफ्ज़ कर रहे हैं माशाल्लाह। कौन सी क्लास में? अभी मैं 7 में जाऊँगा। 7 क्लास में जाएंगे, ठीक है माशाल्लाह। और कुरान पाक के कितने सिपारे हो गए? 28 सिपारे हिफ्ज़ कर लिए आपने? माशाल्लाह। तो दोनों कैसे मैनेज करते हैं? हिफ्ज़ भी कर रहे हैं और जो है स्कूल भी पढ़ रहे हैं, किस तरह से मैनेज करते हैं? जी, बचपन से मैं थोड़ा होशियार हूँ। मेरी अम्मी भी अक्सर कहती है जिक्र, थोड़े नहीं, आप तो ज़्यादा होशियार लग रहे हैं माशाल्लाह से। मेरी अम्मी अक्सर जिक्र करती है कि मैं मतलब होशियार हूँ, तो मैं दोनों चीज़ एक साथ कर सकता हूँ। तो इस वजह से मैं दोनों चीज़ एक साथ कर रहा हूँ। तो हिफ्ज़ कब स्टार्ट किया आपने फिर? जब मेरी उम्र तकरीबन
6 साल थी। मतलब काफ़ी अरसा हो गया हिफ्ज़ करते हुए भी। जी। अच्छा, सीखने की इंटरेस्टिंग बातें, हमारे याहिया स्कूल भी पढ़ रहे हैं और हिफ्ज़ भी कर रहे हैं, तो बच्चे और बच्चों के जो वालिदैन हैं वो भी तवज्जो करें। बच्चों को दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी दिलवानी चाहिए। और जो बच्चे ये समझते हैं कि हम नहीं कर सकते, दोनों को किस तरह मैनेज करें, स्कूल भी करें तो हिफ्ज़ भी करें तो कुरान भी पढ़ें तो हम कैसे करेंगे, बच्चे यूँ कहते हैं ना, तो आपके सामने एक एग्जाम्पल याहिया की सूरत में मौजूद है। माशाल्लाह ये हिफ्ज़ भी कर रहे हैं और स्कूल भी पढ़ रहे हैं, और साथ में फिर आगे क्या प्लान है? हाफिज़ आलिम भी बनेंगे इंशाल्लाह, आलिम दीन भी बनेंगे। हाफिज़ कुरान बनने के बाद आप भी माशाल्लाह आलिम दीन बनेंगे, एहसान इंशाल्लाह। तो अल्लाह पाक हमारे बच्चों को अपने मकासद में कामयाब फरमाए। आइए प्यारे बच्चों, अपने टॉपिक पर बात करते हैं। अल्लाह के आखिरी नबी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अन आयशा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुलिक़तिल मलाइकतु मिन नूर। अल्लाह के आखिरी नबी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़रिश्तों को नूर से पैदा किया गया है। फ़रिश्तों को अल्लाह तबारक व तआला ने नूर से पैदा किया है। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं और वो अल्लाह ताला की कोई नाफरमानी नहीं करते। ठीक है, अल्लाह ताला की कोई नाफरमानी नहीं करते। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि अल्लाह ने जो हुक्म उनको दिया है वो उसकी नाफरमानी नहीं करते। वो फरिश्ते अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, अल्लाह पाक ने उन्हें जो हुक्म दिया है। ठीक है, तो हमें सीखने को मिला कि अल्लाह के जो फरिश्ते हैं वो अल्लाह तबारक व तआला के किसी भी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते। अल्लाह पाक ने एक और मकाम पर इरशाद फरमाया, वयफ़अलून मा युमरून। अल्लाह पाक जो उन्हें हुक्म देता है वो कर गुजरते हैं, जो उन्हें हुक्म दिया जाता है ये वो काम कर लेते हैं। तो अल्लाह के फरिश्ते ऐसे हैं, अल्लाह के फरिश्ते वो मखलूक है नूरी कि वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, क्योंकि वो मासूम हुआ करते हैं। यूसुफ भाई, ये मासूम का क्या मतलब होता है? मासूम के माना होते हैं कि अल्लाह ताला ने जिनको गुनाहों से बचा कर रखा हो। तो अल्लाह ताला के जो फरिश्ते हैं ना, ये मासूम हुआ करते हैं, अल्लाह ताला ने इनको गुनाहों से बचा कर रखा है। यूसुफ भाई, वो बहुत से छोटे बच्चे होते हैं और हम उनको मासूम बोलते हैं, वो क्यों? ये मदनी चैनल के नाज़रीन, ये देखें, ये बड़ी अहम तरीन बात, बड़ा अहम सवाल पूछा है याहिया ने कि छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं ना, उनके कहते हैं कितना मासूम बच्चा है, कितना मासूम बच्चा है। तो याद रखें, इंसान मासूम नहीं है। ठीक है, इंसान मासूम नहीं हो सकता। फरिश्ते मासूम होते हैं, इंसान मासूम नहीं हो सकता है। ठीक है, हाँ ये बात अलग है कि जो नाबालिग बच्चे होते हैं उनका गुनाह नहीं लिखा जा रहा होता, उन्हें गुनाहों से लेकिन बचना चाहिए, लेकिन उनका गुनाह नहीं लिखा जा रहा होता है। ठीक है ना, अब वो उनसे उनका गुनाह लिखा तो नहीं जा रहा है, लेकिन उन्हें मासूम कहना मना है। एक दिन का भी बच्चा है उसे मासूम नहीं कह सकते। ठीक है, मासूम कौन होता है पता है? अंबिया कराम मासूम होते हैं, अल्लाह के जो नबी है वो मासूम होते हैं, फरिश्ते हैं वो मासूम होते हैं। अल्लाह के जो नबी होते हैं उनसे गुनाह नहीं हो सकते, सगीरा कबीरा कोई भी गुनाह नहीं हो सकते। इसी तरह से जो फरिश्ते हैं वो भी मासूम होते हैं, उनसे भी गुनाह नहीं हो सकता। यूसुफ भाई, ये कुछ लोग कहते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम ने गंदम का दाना खा लिया था तो वो गुनाह है, तो ये कह सकते हैं? देखें, ये तो बहुत बुरी बात है एहसान, अल्लाह के नबी से तो गुनाह हो ही नहीं सकता। अल्लाह के नबी से तो गुनाह नहीं हो सकता है, फरिश्तों से गुनाह नहीं हो सकता, अल्लाह के नबियों से गुनाह नहीं हो सकता। तो ये तो बहुत ही गलत बात है कि अल्लाह के नबी के बारे में यूँ कहना कि उनसे गुनाह हो गया था। भाई अल्लाह के नबी तो लोगों की हिदायत के लिए आते हैं ना, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए आते हैं। और अगर यूँ कह दिया जाए कि उनसे ही गुनाह हो गया था तो ये कितनी बुरी बात हो जाएगी। जो दूसरों की हिदायत के लिए आए हैं उनसे कैसे गुनाह हो सकता है? अल्लाह ने उनको बिल्कुल मासूम रखा है, अंबिया कराम को मासूम रखा है, अल्लाह पाक ने जो है वो फरिश्तों को मासूम रखा है, तो इनसे गुनाह हरगिज़ नहीं हो सकता। वो तो इनकी ख़ताए इज्तिहादी थी और अल्लाह तबारक व तआला ने तो उनको ज़मीन में भेजना था, है ना। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ज़मीन में उनको खलीफा बनाकर भेजना था। ये मैं आपको इसलिए क्लियर कर रहा हूँ याहिया ये बात कि इस तरह की बातें हमारी स्कूलों की किताबों में भी लिखी होती है। ठीक है, सिलेबस में है, हमारे सिलेबस में भी ये चीज़ें मौजूद होती हैं। तो हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए,
حضرت آدم علیہ السلام سے گناہ نہیں ہوا تھا. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, کیپ اٹ ان یور مائنڈ دیٹ کسی بھی نبی سے گناہ نہیں ہوا. آدم علیہ السلام ہو یا کوئی بھی نبی ہو, ان سے اللہ کی کبھی بھی نافرمانی یا گناہ نہیں ہوا. اسی طرح سے جو فرشتے ہیں وہ بھی گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں, اللہ پاک انہیں بھی گناہوں سے بچا کر رکھتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی لیے یہ ذہن بنا کر رکھیں, آدم علیہ السلام سے ہرگز گناہ نہیں ہوا, کسی بھی نبی سے ہرگز گناہ نہیں ہوا ہے. یہ کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے کہ نبی سے گناہ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, بات کلیئر ہوگی بیٹا؟ ٹھیک ہے یوسف بھائی, یہ فرشتے کھاتے پیتے کیا ہیں؟ یحییٰ, فرشتے جو ہے نا یہ ہماری طرح کھانے پینے سے پاک ہیں, یعنی انہیں کھانے پینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بھئی انسان ہے نا, کھانا کھا لیتے ہیں, پھر اس کی کچھ عرصہ گزرتا ہے, ٹائم گزرتا ہے تو بھوک لگتی ہے دوبارہ سے. لیکن اسی طرح جنات کا معاملہ بھی ہے, جانوروں کا معاملہ بھی ہے, لیکن فرشتے جو ہے نا وہ کھانے پینے سے پاک. ٹھیک ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کے پاس کھانا پیش کیا, وہ آپ کے پاس مہمان بن کر آئے تھے نا فرشتے, تو جب آپ نے کھانا پیش کیا تو انہوں نے کھایا ہی نہیں. قرآن پاک میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِمْ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ. جب وہ کھانا آپ نے ان کے آگے کیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں کے آگے کھانا کیا تو وہ کھا ہی نہیں رہے تھے, تو آپ نے فرمایا أَلَا تَأْكُلُونَ, کیا تم کھاتے نہیں ہو؟ تو فرشتے کھانے پینے سے پاک ہیں. ٹھیک ہے, فرشتے کھانے پینے سے پاک. یوسف بھائی, فرشتے تو نور سے بنے ہوئے ہوتے ہیں, تو یہ انسانی شکل میں کیا آ سکتے ہیں؟ بالکل آ سکتے ہیں بھائی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب آئے تھے نا فرشتے, انسانی شکل میں آئے تھے. اچھا, اسی طرح سے جب حضرت لوط علیہ السلام کے پاس آئے فرشتے تو انسانی شکل میں آئے. تو فرشتے انسانی شکل میں آ سکتے ہیں, قرآن کریم میں اس کا ذکر موجود ہے. ٹھیک ہے نا, تو جب فرشتے انسانی شکل میں آ سکتے ہیں, اب ایک بات پیارے بچوں بہت اہم ہے, وہ توجہ سے سننے کے لائق ہے. ٹھیک ہے بھائی, دیکھیں جس طرح فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ نور سے پیدا کیا. جنات کو کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ آگ سے پیدا کیا ہے. جنات کو دیکھا کبھی آپ نے؟ دیکھا ہے نا؟ نہیں دیکھا جنات کو. جنات کو اللہ تعالیٰ نے کس سے پیدا کیا ہے؟ بھائی انسان تو جنات کو نہیں دیکھ سکتا نا, جنات تو انسان کو دیکھ سکتے ہیں, لیکن خام ان سے ڈرنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, اچھا جنات کو اللہ پاک نے آگ سے پیدا کیا, اور انسان کو کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ مٹی سے پیدا کیا ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے کسی سے پیدا کیا ہے؟ مٹی سے پیدا کیا ہے. ٹھیک ہے نا. یہ جنات میں بھی کوئی اللہ کا ولی ہوتا ہے؟ بالکل ہوتے ہیں, جنات میں بھی اللہ کے ولی بھی ہوتے ہیں, مسلمان بھی ہوتے ہیں, کفار بھی ہوتے ہیں, بد مذہب بھی ہوتے ہیں, گمراہ بھی ہوتے ہیں. یعنی انسانوں میں جس طرح کیٹیگری ہے نا, ویسے ہی جنات کے اندر بھی کیٹیگری ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ان میں بھی اللہ تعالیٰ کے ولی بھی ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. کبھی کوئی شخص آپ کے پاس آ کر کہنا میں جن ہوں, تو آپ کیا کریں گے؟ بھاگیں گے, پھر وہاں سے کیا کریں گے؟ سلام کریں گے اور نیکی کی دعوت دیں گے. ارے ماشاءاللہ بھائی, یہ ذہن دیکھیں یحییٰ کتنا پیارا ہے ان کا. احسان کہہ رہے ہیں بھائی, وہ ملیں گے تو ان کو نیکی کی دعوت دیں گے. نیکی کی دعوت کیا کہیں گے؟ چلو نماز پڑھ کر آتے ہیں, ایسے کہیں گے. جی چلو نماز پڑھنے چلو, نماز کا ٹائم ہو گیا. تو وہ آپ کے ساتھ اگر نماز پڑھنے چل دیا پھر ڈر تو نہیں لگے گا آپ کو؟ وہ نیک کام کے لیے, کیونکہ لے جانے ثواب بھی ملے گا. واہ بھائی, بڑے بہادر ہیں ماشاءاللہ آپ تو. تو بہرحال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے کوئی اس طرح کی چیز سے کہ وہ ہمیں ڈرانے والی یا خوفزدہ کرنے والی ہو. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ نور سے پیدا کیا. ٹھیک ہے, اسی طرح اللہ نے ہمارے پیارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بھی کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ نور سے پیدا کیا ہے. کسی سے پیدا کیا ہے؟ نور سے پیدا کیا ہے. اب دیکھیں نا, سوال وہی پیدا ہو جائے گا کہ نور ہے تو پھر انسانی صورت میں کیسے آ سکتے ہیں؟ بھائی فرشتے جب انسانی صورت میں آ سکتے ہیں, فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے کسی سے پیدا کیا ہے؟ نور سے پیدا کیا. وہ کس صورت میں آئے؟ انسانی شکل میں آ گئے. یوں ہی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کو کسی سے پیدا کیا ہے؟ نور سے پیدا کیا ہے. اور وہ کس صورت میں آئے دنیا میں؟ انسانی شکل میں آئے. ٹھیک ہے نا. آپ کی حقیقت نور ہے, حضور علیہ السلام کی حقیقت نور ہے, لیکن اللہ پاک نے آپ کو کس صورت میں بھیجا ہے؟ انسانی شکل میں بھیجا ہے. ماشاء اللہ, بات سمجھ میں آ گئی اب. ٹھیک ہے نا, کہ فرشتے بھی انسانی شکل میں آ سکتے ہیں. یوسف بھائی, فرشتے کرتے کیا؟ بھئی فرشتوں کے مختلف کام اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں, مختلف ڈیوٹی آئے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو بھیجا نا, وہی
اللہ ताला ने अंबिया कराम को लोगों की हिदायत के लिए भेजा, अल्लाह के करीब करने के लिए भेजा। यूं ही अल्लाह पाक ने फरिश्तों की मुख्तलिफ क्या लगाई है, ड्यूटियाँ लगाई। अब कुछ फरिश्ते क्या करते हैं, अंबिया कराम के पास वही लेकर जाते हैं, ठीक है। यूसुफ भाई ये वही क्या होती है? यानी ये अल्लाह ताला का एक पैगाम होता है ना, इसको समझने के लिए आपके हिसाब से मैं समझा रहा हूँ कि ये अल्लाह का एक पैगाम होता है, जो अल्लाह का पैगाम वो लेकर अल्लाह की तरफ से एक मैसेज, एक पैगाम, एक हुक्म है कोई, वो लेकर जाते हैं नबियों के पास। फरिश्तों के अल्लाह ताला ने ड्यूटी लगाई, ठीक है। यूं ही किसी की जिम्मेदारी है बारिश बरसाना, बाज़ फरिश्ते बारिश बरसाते हैं। किसी की ड्यूटी ये कि वो हवा को चलाते हैं, और किसी की ड्यूटी ये कि वो मखलूक तक रोज़ी पहुंचाते हैं, ठीक है। और किसी के ज़िम्मे इंसान के बदन के अंदर तसर्रुफ़ करना है। कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जो इंसान की हिफाजत करते हैं। यूसुफ भाई अभी आपने तसर्रुफ का वर्ड बोला, ये क्या है? तसर्रुफ़ का मतलब है कि इंसानी जिस्म में मुख्तलिफ वो करना, मुख्तलिफ ऐसे काम करना जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है, जैसे रूह कब्ज़ करना, ठीक है ना। अब रूह कब्ज़ करना ये भी फरिश्तों का काम है। अच्छा अब देखें, आपको पता है दो फरिश्ते ऐसे हैं जो हमारे नामा अमाल लिख रहे हैं, उनके नाम बताएं क्या है? चलें, किरामन कातिबीन। किरामन कातिबीन क्या है? किरामन कातिबीन, उनका काम क्या है? अमाल लिखते हैं, नेक और बुरे। एक फरिश्ते की ड्यूटी है वो क्या करते हैं? नेकियां लिखते हैं। दूसरे की क्या ड्यूटी है? बुराइयां लिखते हैं, वो गुनाह लिखते हैं। अब ये दोनों फरिश्ते मौजूद है ना, ये हम जो भी अच्छे काम करेंगे, अच्छी गुफ्तगू करेंगे, अच्छी बात करेंगे, ये क्या करेंगे? लिख लेंगे। लिखते रहेंगे। जो गुनाह करेंगे, नमाज़ें कज़ा करेंगे, लोगों की दिल आज़ारी करेंगे, जुल्म करेंगे, वो भी लिखते जाएंगे। अब ये सारा लिखा, जितना भी लिखा हुआ होगा ना, ये फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में समझने के पेश होगा, उसका वज़न किया जाएगा, ठीक है। और वज़न करने के बाद जैसे आपकी कॉपी दें मुझे अब एक नेकियों का है और एक जो है गुनाहों का पलड़ा है, ठीक है। अब इसमें मिसाल के तौर पे 20 पेजेस हैं, इसमें 3 पेजेस हैं, समझाने के लिए कह रहा हूँ। अब एक को जो है नेकियों के पल्ले में रख दिया जाएगा, जो नेकियों वाला जो पल्ला होगा, ठीक है, और जो गुनाह वाला होगा उसको गुनाह में वाले में रख दिया जाएगा। अब अगर नेकियां ज़्यादा हैं तो ये वज़नी हो जाएगा, ठीक है ना, ये ऊपर उठ जाएगा। तो अब देखें हमें किसको बढ़ाना है? ओ नेकी वाले को, नेकी वाले को बढ़ाना है ना बेटा। हमें किसको बढ़ाना है? हमें नेकियों वाले को बढ़ाना है हमें नेकियों वाले को बढ़ाना है। अगर आप नमाजें पढ़ते जाएंगे तो ये नेकियों वाला ऊपर होते जाएंगे, जो रजिस्टर है आपका भारी होता जाएगा। यहाँ हम लोग अगर देखते हैं तो हम लोग कोई चीज मदद करते हैं वो तो नीचे जाती है, ये ऊपर कैसे जाए? हाँ, तो ये अल्लाह ताला क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने निज़ाम अदल ऐसा रखा है कि जो नेकियों वाला पलड़ा अगर भारी है तो वो नीचे जाने की बजाय ऊपर उड़ जाएगा। ये ऐसा निज़ाम होगा, अल्लाह ताला का निज़ाम है, ठीक है ना। तो हमें तो नेकियों वाला जो तराजू है, नेकियों वाला जो पल्ले उसको भारी करना है। अगर गुनाहों का बढ़ता चला गया, ठीक है, तो प्यारे बच्चों हमें अल्लाह की नाफरमानी से बचना चाहिए। हमें नेकियों में इजाफा करना है ना भाई। मिसाल के तौर पर देखें, आज इतनी नेकियां आपके पास हैं। अगर आपने फजर की नमाज पढ़ी, समझाने के लिए कर रहा हूँ, अगर आपने फजर की नमाज पढ़ी तो इतनी हो गई, ये इतनी है गुनाह वाली, ठीक है। अच्छा, अब ज़ोहर की नमाज पढ़ी तो ये इतनी हो गई, असर के पढ़ी तो नेकियां इतनी हो गई, मगरिब पढ़ी तो इतनी हो गई, इशा पढ़ी तो इतनी हो गई, है ना, बढ़ता जा रहा है ना। और अब ये क्या होगा, नामा अमल में रखा जाएगा भाई, वज़नी हो जाएगा तो अल्लाह ताला हमें जन्नत में दाखिल कर देगा, अल्लाह की रहमत से उम्मीद है। और अगर एक शख्स ने गुनाह किया, यानी उसने नमाज नहीं पढ़ी, फजर की कज़ा कर दी नमाज, ठीक है, एक शख्स ने, तो अब गुनाह वाला पलड़ा इतना हो गया, ठीक है। फिर ज़ोहर की नहीं पढ़ी तो इतना बढ़ गया, असर हाँ बढ़ता चला जाएगा। अब इशा की भी नहीं पढ़ी तो अब देखिए गुनाह वाला इतना हो गया और नेकियों वाला इतना सा है। अब गुनाह जिसके बढ़ जाएंगे तो फिर उसे तो दोज़ख में अल्लाह ताला दाखिल कर देगा। ये एक दिन का अगर इतना हो जाए तो 2 दिन की नमाज़ें कज़ा कर दी, 3 दिन की कज़ा कर दी तो पता नहीं कितने गुनाह हो जाएंगे। तो अब बच्चों को तो चाहिए ना, बल्कि बच्चों के तो चले गुनाह नहीं लिखे जा रहे, लेकिन बच्चों को भी चाहिए कि नमाज की पाबंदी करें, बड़ों को चाहिए कि नमाज की पाबंदी करेंगे। तो ये जो फरिश्ते हैं ना, ये तो नामा अमल लिख रहे हैं, ये तो हमारा पूरा रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है ना। और फिर ये अल्लाह ताला की बारगाह में क़यामत के दिन पेश किया जाएगा, फिर लोग बड़े परेशान होंगे, अल्लाह ताला नाराज़ हो जाएगा। तो फिर तो प्यारे बच्चों नियत कर लेंगे इंशाअल्लाह अब हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। अच्छा, अब आपको पता होगा कब्र में जब मुर्दे को रखा जाता है, ऊपर से दफन कर देते हैं,
پھر قبر میں کون آتا ہے بتائیں؟ 2 فرشتے آتے ہیں. 2 فرشتے آتے ہیں. ان کے نام کیا ہیں؟ منکر نکیر. منکر نکیر ان کے نام ہے. وہ پھر آ کر کیا کرتے ہیں؟ سوال جواب کرتے ہیں. کیا کیا سوال پوچھتے ہیں؟ پہلا ہوتا ہے من ربو. من ربو کا، تمہارا رب کون ہے. دوسرا سوال کیا پوچھتے ہیں؟ ما دینو کا، تمہارا دین کیا ہے. تیسرا سوال کیا پوچھتے ہیں؟ اس ہستی کے بارے میں، حضور علیہ السلام کے بارے میں تم دنیا میں کیا کہتے تھے. اس ہستی کے بارے میں تم دنیا میں کیا کہا کرتے تھے. ٹھیک ہے نا. تو 3 سوالات پوچھے جائیں گے. کون پوچھے گا؟ فرشتے پوچھیں گے، ہے نا. تو فرشتوں کی ایک ڈیوٹی یہ بھی ہے. فرشتے روح بھی قبض کرنے کے لیے آتے ہیں. ٹھیک ہے. جو فرشتے روح قبض کرنے کے لیے آتے ہیں ان کا نام کیا ہے؟ ان کا نام ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام. اور کچھ فرشتے پتہ کیا کرتے ہیں؟ بہت پیارا کام کرتے ہیں. کچھ فرشتے یہ کرتے ہیں کہ وہ جو ہم درود شریف پڑھتے ہیں نا اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ درود شریف جو ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہمارا پہنچا دیتے ہیں. یعنی ان کی ڈیوٹی یہی ہے کہ وہ ہمارا درود پاک پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا دیتے ہیں. چلے اسی نیت سے درود پاک پڑھتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلی اللہ. یوسف بھائی سب کے نام تو ایک جیسے ہوتے ہیں، اب کیسے پتہ چلے گا کہ کس نے درود بھیجا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے ماشاءاللہ آپ کا. سب کے نام تو جیسے نہیں ہوتے نا. بھائی آپ کا نام احسان ہے، میرا نام یوسف ہے، ان کا نام یحییٰ، آپ کے سب کے نام کیسے ہوتے ہیں؟ دنیا میں کوئی اور بھی ہوگا نا ایسا. احسان کسی اور کا نام بھی ہے کیا دنیا میں؟ ہوگا جی. آپ کو معلوم ہے احسان کسی کا نام ہے؟ ہوگا. پھر معلوم ہی نہیں آپ کیسے کہہ رہے ہیں؟ آپ اب بھی ہوتے ہیں. ہوتے ہیں بھائی، ہوتے ہیں. آپ کے نام والے لوگ ہیں دنیا میں، جانتے ہیں آپ؟ اسکول میں بھی ہیں. تو ان کے ابو کا نام تو کچھ اور ہوگا نا، ہے نا. ان کے ابو کا نام تو اور ہوتا ہے نا. ان کا ابو کا نام تو سیم نہیں ہوتا عام طور پر. تو یہی بات ہے نا کہ حدیث میں ہے کہ ان کا نام ان کے والد کے نام کے ساتھ پیارے آقا کی بارگاہ میں پیش کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کی پہچان پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تو یقیناً ہے نا. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کو تو اپنی امت کے احوال اور حالات بتائے ہیں. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کے حالات کو جانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح مختلف ڈیوٹیاں لگائی ہیں فرشتوں کی. ٹھیک ہے. اور باقی فرشتے وہ جو ہے، اور جو باقی فرشتے اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں. کوئی کھڑے کھڑے اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، قیام میں ہیں، کوئی رکوع میں ہے، کوئی سجدے میں ہے. تو وہ سجدے میں ہی ہے. جب سے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے وہ سجدے میں ہی ہے. یعنی وہ اللہ کی عبادت میں ہی مصروف رہتے ہیں. یوسف بھائی کیا فرشتے کعبے کی طرف منہ رکھ کے عبادت کرتے ہیں؟ فرشتوں کا جو قبلہ ہے نا وہ بیت المعمور ہے. وہ کیا ہے؟ بیت المعمور. بیت المعمور ہے. بیت المعمور کہاں ہے اور کیا چیز ہے یہ؟ بھائی یہ بیت المعمور جو ہے نا فرشتوں کا قبلہ ہے. جیسے کعبۃ اللہ ہے نا، جیسے مثال کے طور پر پوری دنیا کے سینٹر میں کعبۃ اللہ ہے، رائٹ. ٹھیک ہے. اب بالکل اس سے اوپر اسٹریٹ آپ 7ویں آسمان پہ چلے جائیں تو 7 آسمانوں کے اوپر بالکل کعبے کی بھی عین سیدھ میں، بالکل کعبے کی عین سیدھ میں 7 آسمانوں کے اوپر فرشتوں کا قبلہ بنا ہوا ہے جس کو کہتے ہیں بیت المعمور. فرشتے جو ہے اللہ تعالیٰ کی یوں عبادت میں بھی مصروف رہتے ہیں. جسے کہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے قرآن کریم میں وَالْمَلَائِكَةُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ. اور فرشتے اللہ تعالیٰ کی اس کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں اور زمین والوں کے لیے معافی مانگتے ہیں. تو وہ اللہ کی تسبیح میں ہی مصروف ہیں، اللہ کی حمد میں ہی مصروف ہیں. یوسف بھائی جب انسانوں کا انتقال ہو جاتا ہے تو یہ جو 2 فرشتے ہوتے ہیں کرامت کاتبین، یہ کہاں چلے جاتے ہیں؟ بھائی ان کی جو ڈیوٹی ہے نا اب تو ختم ہو گئی. ٹھیک ہے. ان کا لکھنے کا کام تو ختم ہو گیا. انسان قبر میں چلا گیا. اب نیکیاں اور گناہ دونوں کا سلسلہ کیا ہو گیا؟ سٹاپ، موقوف ہو گیا، رک گیا. ٹھیک ہے. اب یہ فرشتے پتہ کیا کرتے ہیں؟ یہ فرشتے اس بندے کی قبر کے پاس چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس بندے کی قبر کے پاس جا کر وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اس کی تسبیح کرتے ہیں اور اس کا ثواب اس بندے کو پہنچاتے رہتے ہیں. سبحان اللہ. یہ ہے اللہ پاک کی بڑی رحمت ہے نا. تو وہ جو فرشتے ہیں وہ اس کی قبر پر آ کر اگر مسلمان ہوا، نیک بندہ ہوا، اس کی قبر کے پاس آ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اس کا ثواب اس کو جو ہے بخشتے رہتے ہیں. یہ ان فرشتوں کی جو ڈیوٹی ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے. یوسف بھائی تو یہ آپ نے جیسے بتایا کہ وہ ایصال ثواب کرتے ہیں وہ، تو یہ قیامت تک کرتے رہیں گے یا چلے جاتے ہیں پھر؟ یہ قیامت تک کرتے رہیں گے.
یہ قیامت تک کرتے رہتے ہیں فرشتے. ٹھیک ہے یوسف بھائی فرشتوں کی تعداد کتنی ہے؟ بھائی فرشتوں کی تعداد تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. بہت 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 سارے فرشتے ہیں, یعنی انسانوں سے بھی, جنات سے بھی, جانوروں سے بھی. ٹھیک ہے, آپ کہہ لیں کہ جو دریائی مخلوق ہے اس سے بھی, جو خشکی کی مخلوق ہے اس سے بھی, پرندوں سے بھی. یعنی آپ کہہ لیں خشکی اور تری اور فضا, جتنی بھی مخلوق ہے نا ان سب سے زیادہ فرشتے ہیں. ان کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُ, اور تیرے رب کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. ان کی تعداد کو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ ان کی تعداد کتنی ہے. یوسف بھائی یہ فرشتے ہوتے ہیں ان میں سے سب سے افضل جو ہوتے ہیں وہ کون سے بڑے سب سے مرتبہ؟ افضل جو فرشتے ہیں نا, سب سے افضل فرشتے وہ 4 ہیں. کتنے ہیں؟ 4 ہیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام, حضرت میکائیل علیہ السلام, حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت اسرائیل علیہ السلام. ٹھیک ہے, یہ 4 فرشتے ہیں جو تمام فرشتوں سے کیا ہے؟ افضل ہیں. یوسف بھائی ان چاروں میں سب سے افضل کون ہے؟ ان 4 میں سب سے افضل حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں, جو تمام فرشتوں کے کیا ہیں؟ سردار ہیں. تمام فرشتوں کے سردار ہیں. بھائی یہ جو سب پورے مطلب جتنے فرشتے ہیں ان سب کے سردار ہیں یا ان 4 کے؟ تمام فرشتوں کے. بھائی دیکھیں نا, یہ جو 4 ہیں یہ سب سے افضل ہیں, اور جبریل علیہ السلام ان سے بھی افضل ہیں, تو جبریل علیہ السلام سب سے افضل ہوئے پھر تو, ہے نا. یوسف بھائی یہ شیطان جو ہے اب بڑا شیطان, وہ شیطان تو برا ہی ہے, اچھا شیطان تو کوئی بھی نہیں ہوتا. اچھا شیطان ہوتا ہے کوئی؟ شیطان تو برا ہی ہوتا ہے نا. جی یہ جو شیطان ہے وہ کیا فرشتہ ہے؟ نہیں بھائی, استغفر اللہ, شیطان تو فرشتہ نہیں ہے, ہو ہی نہیں سکتا. شیطان پتہ کون ہے؟ جن ہے, جن. شیطان کیا ہے؟ جن ہے. یوسف بھائی یہ لوگ کہتے ہیں پہلے یہ فرشتہ تھا. ہاں نہیں, یہ غلط بات ہے بالکل. فرشتہ نہیں ہے, نہ تھا, نہ ہے, نہ ہوگا. لوگ یوسف بھائی یہ لوگ بھی بولتے تھے کہ پہلے شیطان اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا. ہاں یہ ہے, شیطان اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا. اس پر انشاءاللہ ہم اللہ نے چاہا تو ایک ٹاپک پورا بنائیں گے اپنے پروگرام کے اندر, ایک جنات کے ٹاپک پر, ایک شیطان کے ٹاپک پر بھی اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہم کریں گے پروگرام. تو یہ جو شیطان ہے نا یہ جن ہے, آگ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا ہے, نور سے نہیں بنایا. اس نے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا اور اللہ پاک نے اس کو مردود بارگاہ کر دیا, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ, وہ تو کافروں میں سے ہو گیا. تو پیارے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے آج کا پروگرام دیکھا, سچی باتیں, جس میں ہم نے فرشتوں کے متعلق الحمدللہ بہت ساری مفید گفتگو سنی. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ کریم ہمارے آج کے پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان باتوں کو ہم سب کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ احسان, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سچی بات سکھاتے یہ ہیں, سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ. بچوں کا مدنی چینل آ گیا.